बराह रास्त आपको दिखाएंगे। सूबाई वजीर सईद गनी कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वो उनके मालिकान तनख्वाहें नहीं दे रहे हैं। वो जिन मुलाजमीन को नौकरियों से निकाला जा रहा है या थ्रेड किया जा रहा है। यहाँ पर एक और चीज़ हमारे आई थी कि मुलाजिम इस्तीफे लिए गए चूँकि निकलने लगाई रिजाइन पे पाबंदी, तो हमारे पास कई जगहों पे मुलाजिम को बुला के उनको डरा कर धमका कर हैरेसमेंट करके उनसे रिजाइन लिए गए। हमने वहाँ पर भी इंटरवीन किया और तमाम लोग जो हमसे राब्ते में आए उनको दोबारा नौकरियों पर रखवाया और उन इदारों से हमने लिखवा के ये ली अंडरटेकिंग कि जो लोग करके चले गए उन तमाम लोगों को वापस रख भी लेंगे। तो इसके अंदर वो कैटेगरी शामिल है। तो जो हमारा टेलीफोन नंबर है कराची का ये नंबर जिस पर शिकायत हो सकती हैं 021-9924-3822 021-9924-3822 और जो फैक्स नंबर हमारा है वो है 021-9924-3355। फैक्स नंबर है 021-9924-3355। हमने अखबारात में इश्तिहार भी दिया था, उस इश्तिहार में ये टेलीफोन नंबर्स भी थे और उसके साथ साथ हमारे जो मुख्तलिफ जॉइंट डायरेक्टर्स हैं उनके मोबाइल नंबर्स भी दिए। तो काफ़ी सारे हैं, इसलिए मैं अभी वो नंबर नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन काफ़ी सारे नंबर्स हैं वो अखबार के इश्तिहार में मौजूद हैं। और साथ हमारे हैं जिनके हमें ये नंबर्स दिए यहाँ पर मोबाइल नंबर के, और वो मोबाइल नंबर्स पर भी कंप्लेंट्स जो है वो रिसीव करते हैं और उसके बाद उन शिकायत को वो हल करते हैं। गुजारिश करना चाहता हूँ उन फैक्ट्री मालिकान से भी, हमें इस बात का एहसास है कि उनको भी यकीनन मुश्किल हो रही होगी, ख़ास तौर पे उन फैक्ट्रीज़ को जो मुकम्मल तौर पर बंद हैं, कि वो तनख्वाहें देने में पेश आ रही होगी। लेकिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक स्कीम अनाउंस की, उस स्कीम के तहत वो इदारे जो अपने मुलाजिम तनख्वाह नहीं दे पा रहे हैं वो स्टेट बैंक से कर्जा लेकर उस कर्जे के ज़रिए उस कर्जे की रकम के लिए अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा करते हैं। और स्टेट बैंक ने जो शराय सूद पर रखी है वो 4% और 5% है। मैं आपके इस तवज्जुह से स्टेट बैंक से भी गुजारिश करूंगा, पहली तरजीह तो ये नहीं चाहिए कि ये बिला इसके ऊपर इंटरेस्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाए, लेकिन अगर बिल्कुल ख़त्म नहीं भी हो रहा तो इसको 1% और 2% कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो मालिकान इस कर्जे से इस स्कीम से मुस्तफ़ीज़ हो सकें और इसके ज़रिए अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा कर सकें। हमारी अभी एक मीटिंग हुई थी जो कुछ वर्कर्स के नुमाइंदे लीडर्स हैं उनके साथ, मैं उनके बिहाफ पे ये बात कर रहा हूँ और उनका ये ख्याल था कि एक हम मालिकान को एक ऑप्शन दे सकते हैं कि अगर स्टेट बैंक 1%, 2%, 3% या 4% इस पर मार्कअप भी ले रहा है तो वो मार्कअप जिन मुलाजमीन को ये तनख्वाहें देंगे उनसे चार्ज कर ले। तो इससे ये होगा कि जो मकान ये स्टेट बैंक की स्कीम से फायदा लेंगे उनके लिए ये इंटरेस्ट फ्री हो। पहली तो गुजारिश मैं ये कर रहा हूँ हुकूमत से, स्टेट बैंक से, कि इसको इंटरेस्ट फ्री कर दें कि जो मालिकान ये कर्जा लें उनके ऊपर इजाफी बोझ ना पड़े और ये तनख्वाहें जो है वो मुलाजमीन को मिल जाएं। लेकिन दूसरा ऑप्शन ये है कि वो शराय सूद में कमी कर दें और अगर कमी करने के बाद भी वो चाहें तो जिन मुलाजमीन को तनख्वाहें दी जाएंगी ये मार्कअप जो है वो 1% हो, 2% हो, 3% हो, 4% हो, जो भी हो, ये उनकी तनख्वाहों से वो डिडक्ट कर सकते हैं। ये मुझे जो तजवीज़ थी वो उन मुलाजमीन के नुमाइंदों ने दी है और मैं उनके बिहाफ पे ये आपसे शेयर कर रहा हूँ ताकि हमें एहसास है कि जहाँ वर्कर्स मसाइल का शिकार हैं वहाँ पर जो मालिकान हैं उनके लिए भी मुश्किलात हैं, उनके लिए भी शायद लंबे अरसे तक इसको कंटिन्यू करना मुश्किल हो रहा होगा। इसलिए हम ये समझते हैं कि अगर स्टेट बैंक उनको कोई फैसिलिटी दे रहा है तो उसमें भी अगर इजाफी बोझ उनके ऊपर आ रहा है कोई इंटरेस्ट रेट की सूरत में तो वो मुलाजमीन उसको अदा करने के लिए तैयार हैं। मैं गुजारिश करूँगा उन मालिकान से दोबारा कि ये जो हालात इस वक्त हमारे मुल्क में हैं ये तारीख़ में पहली मरतबा पैदा हुए हैं और बहुत सारा कारोबार बंद हो गया है जिससे हमारे मालिकान भी कमा नहीं पा रहे हैं, उनकी आमदनी नहीं हो रही है। लेकिन मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि उन्होंने कईयों ने कई सालों तक, कईयों ने कई दहाइयों तक
اپنے ان اداروں سے اپنے ان ملازمین کے ذریعے کمایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارا نوازا ہے ان ملازمین کی محنت کی وجہ سے، اس ملک میں جو ترقی ہوئی ہے اس کی وجہ سے۔ تو اگر کچھ مہینوں کے لیے اس ملک میں حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ وہ مزدور جو ہیں وہ کام نہیں کر پا رہے، ان کی فیکٹریز نہیں چل رہی ہیں، وہ کمانے سے قاصر ہیں، تو کم از کم اپنے پاس سے کچھ کنٹریبیوٹ کریں اور ان ملازمین کو تنخواہیں دیں تاکہ وہ اپنے گھر چلا سکیں، اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن کے حوالے سے ہم نے ایک کمپلینٹ سیل بنایا تھا اور ہم نے انیشیلی اعلان کیا تھا کہ تمام اسکول 20% جو ہے وہ رعایت دیں گے فیسوں میں، اپریل اور مئی کی فیس میں، اور اپنے تمام ٹیچرز کو، نان ٹیچنگ اسٹاف کو تنخواہیں بھی ادا کریں گے۔ 16 اپریل کو سندھ ہائی کورٹ نے ایک اسٹے آرڈر کے ذریعے یہ روک دیا تھا کہ 20% جو کٹوتی ہے وہ نہ کی جائے، لیکن ہمارے نوٹیفیکیشن کے جو باقی حصے تھے اس کو انہوں نے بحال رکھا تھا۔ تو جہاں تک فیس دینے کی بات ہے، فیس دینے پر آج بھی کوئی اسٹے آرڈر نہیں ہے۔ تمام اسکول اس بات کے پابند ہیں کہ اپنے تمام ملازمین کو پوری تنخواہ ادا کریں گے، کسی ملازم کو نوکری سے نہیں نکالیں گے، وہ ہمارا آرڈر آج بھی موجود ہے۔ 16 تاریخ کو جو اسٹے آرڈر جاری ہوا تھا، غالباً 29 اپریل کو وہ جو اسٹے آرڈر تھا وہ ختم ہوا اور جو پٹیشن تھی وہ ڈسپوز آف ہو گئی، اس لیے کہ سندھ کابینہ نے ایجوکیشن کے جو پرائیویٹ اسکولز کو ریگولیٹ کرنے کے جو رولز تھے اس میں امینڈمنٹ کر دی تھی، اور امینڈمنٹ کرنے کے بعد ہم نے ایک نیا آرڈر ایشو کر دیا تھا۔ لیکن کل 5 مئی کو ایک پٹیشن دوبارہ فائل ہوئی اور عدالت نے اس کا نوٹس تو ہمیں کیا ہے، لیکن نوٹس کرنے کے ساتھ ساتھ جو 20% کی کٹوتی والا ہمارا ایک حصہ تھا اس نوٹیفیکیشن کا دوبارہ سسپینڈ کر دیا ہے، اس پہ عمل درآمد روک دیا ہے۔ تو فی الوقت ہم اسکولوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ 20% رعایت دیں، لیکن میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ان بہت سارے اسکولوں کا، اسکول مالکان کا، جنہوں نے پچھلی مرتبہ بھی عدالت کے اسٹے کے باوجود پاکستان کے صوبہ سندھ کے شہریوں کو یہ کہہ کر ریلیف دی کہ ہمیں احساس ہے کہ اس وقت شہری مشکلات کا شکار ہیں، ان کے جو وسائل ہیں، جو ذریعہ معاش ہے وہ متاثر ہوا ہے، لہٰذا ہم ان کو 20% رعایت دیں گے، اور اسکولوں نے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ کے اسٹے کے باوجود والنٹریلی بہت بڑی تعداد میں، شاید ہزاروں اسکولز ایسے ہیں جنہوں نے یہ سہولت پیرنٹس کو جو ہے وہ دی۔ تو آج بھی میں یہ توقع کرتا ہوں، عدالت سے اسٹے آیا ہے، ہم عدالت میں کنٹیسٹ کریں گے، ہم عدالت میں یہ کیس لڑیں گے، اور ہم یہ بات عدالت کے سامنے، عدالت کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ جو فیصلہ ہم نے کیا ہے وہ صریحاً پیورلی ہمارے صوبے کے ان فیملیز کو، ان پیرنٹس کو ریلیف دینے کے لیے ہے جن کا روزگار متاثر ہوا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے۔ تو آج بھی مجھ سے رابطہ کیا کئی اسکولز کی ایسوسیشن سے جن کو ہم نے اعتماد میں پہلے بھی لیا ہوا تھا، وہ آن بورڈ تھے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ریلیف دیں گے۔ تو میں آپ کے ذریعے ان تمام والدین سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو اسکولز آپ کو 20% رعایت دینے کے لیے تیار ہیں، آپ یہ 20% کی رعایت اویل کریں، اور وہاں پر اپریل کے مہینے کی فیس اور مہینے کی فیس، جو مئی کی فیس ہے وہ ادا کریں، اور 20% کی رعایت جو اسکول آپ کو دے رہے ہیں ان سے لیں۔ جو نہیں دے رہے ہیں اس میں آپ انتظار کر سکتے ہیں جب تک عدالت کا فیصلہ آئے گا، اس کو ہم کریں گے۔ تو اس میں بھی ہمارے پاس جو شکایت آئی تھیں اسٹے آرڈر آنے سے پہلے 16 اپریل تک، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 1243 ہمارے پاس کمپلینٹس آئی تھیں، اور اس میں سے یہ وہ کمپلینٹس تھیں جو فیس نہ دینے کے حوالے سے تھی، جو اسکول فیس نہیں دے رہے تھے ان کے متعلق تھی۔ تو اس میں ہم نے 659 جو شکایات تھیں وہ ہم نے حل کر لی تھیں، اور ملازمین کو تنخواہیں نہ دینے کے حوالے سے 369 کمپلینٹس آئی تھیں ہمارے پاس، اور اس میں سے ہم نے 256 جو ہے وہ حل کر لی تھیں۔ اس طرح یہ ٹوٹل اگر میں کر لوں تو یہ 1612 کمپلینٹس بنتی ہیں، اور اس میں سے 912 کمپلینٹس ہم نے حل کر لی تھیں۔ اس کے
साथ 158 स्कूलों को हमने जो है वो एक्सप्लेनेशन इशू किए थे जो हमारी इन हिदायत पर अमल नहीं कर रहे थे, लेकिन ज़ाहिर है फ़िलहाल हाई कोर्ट ने चूंकि स्टे कर दिया है तो इन एक्सप्लेनेशंस पर भी हम काम रोक देंगे और जब अदालत का फैसला आएगा कोई आगे चलकर तो फिर इस पर हम कार्रवाई आगे करेंगे। तो ये तफसीलात मैंने आपके रखी। इसमें भी नंबर्स हैं जो जिस पे कंप्लेंट्स हो सकती हैं। ये 3 मोबाइल नंबर्स हैं, अगर आप मेहरबानी होगी अगर आप मीडिया के जरिए आप आगाह करें। फिलहाल चूंकि स्टे है लेकिन तनख्वाहों पे स्टे ऑर्डर नहीं है। मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा करने के हवाले से कोई स्टे ऑर्डर नहीं है, सिर्फ 20% जो फीस थी उसकी रियायत और उस पर स्टे है। तो हमें इस पर शिकायत जो उनके मुलाजमीन हैं वो दे सकते हैं। मोबाइल नंबर हैं 0333 2343 148 0333 2343 148। दूसरा मोबाइल नंबर है 0333 3932 441 0333 3932 441। और तीसरा जो मोबाइल नंबर है वो है 0333 703 6425। मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ 0333 703 6425। ये 3 मोबाइल नंबर है एजुकेशन डिपार्टमेंट के जिस पे कंप्लेंट हो सकती है। मैंने लेबर के हवाले से आपको पहले बता दिया है। इसके साथ साथ मैं एक और भी गुजारिश कर दूं आपके ज़रिए कि देखें, हमने चीफ मिनिस्टर साहब ने एक ऐलान किया था, उसमें के इलेक्ट्रिक, सेपको, हेस्को, SSGC के नुमाइंदे बिठाए थे और उनसे ये कहा था कि जिनका बिजली का बिल 4,000 रुपये तक है और जिनका गैस का बिल 2,000 रुपये तक है उनका बिल इस लॉकडाउन के दौरान ना लिया जाए और ये बिल अगली 10 महीने की किस्तों में जो है वो एडजस्ट किया जाए ताकि वो आसानी से अदा कर सकें। इस पर बहुत हमने देखा कि एक तर्जुमान थे कोई एनर्जी डिवीजन के शायद फेडरल गवर्नमेंट के, उन्होंने काफ़ी शोर किया। मैं आज आपके ज़रिए से फेडरल गवर्नमेंट से ये मुतालबा करना चाहता हूँ कि आपके पास ये इख्तियार है कि आप गैस का बिल और बिजली का बिल माफ़ कर सकते हैं। आपने 100 अरब रुपए के करीब जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं, बड़े बड़े अमीर लोग हैं, उनको आपने रिफंड दिया है। आपने कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स को, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को एक एमनेस्टी स्कीम अनाउंस की है। उससे पहले भी अमीर लोगों के लिए एमनेस्टी स्कीम्स आती रही हैं, मुख्तलिफ ऐलानात किए जा रहे हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा रिलीफ अगर इस मुल्क के गरीबों को मिल सकता है कि जिसका घर का बिल कह लें या जिसके 200 यूनिट बिजली के आते हैं या जिसका गैस का बिल 2,000-3,000 आता है, इस लॉकडाउन के दौरान उनका बिजली का बिल आप माफ कर दें ताकि एक जेन्युइन रिलीफ अक्रॉस द बोर्ड, इसमें कोई पिक एंड चूज नहीं होगी, कोई किसी की पसंद नापसंद नहीं होगी, लोगों को रिलीफ मिलेगा। उसके साथ साथ जो मसाजिद हैं, जो मदारिस हैं, उनके बिजली और गैस के बिल माफ़ किए जाएं, इसलिए कि मदारिस और मसाजिद वो ज़ाहिर खुलती हैं, वहाँ लोग आते हैं, वो चंदा कलेक्ट होता है, उस चंदे की बुनियाद पर ये खर्चात पूरे किए जाते हैं। पिछले 2 महीनों से इन मसाजिद में नमाजियों की तादाद बहुत कम हुई है। हमने खुद लोगों को डिस्करेज किया है कि लोग ना जाएं, कम से कम तादाद में जाएं। तो मेरी ये गुजारिश होगी, अपील होगी वफाकी हुकूमत से कि रहायशी इलाकों में जिनका 200 यूनिट तक का इस्तेमाल है, जिनका गैस का बिल 2,000 रुपये तक का आता है, उनके बिल माफ़ किए जाएं और मदारिस और मस्जिदों का बिल जो है वो भी माफ़ कर दिया जाए इस लॉकडाउन के दौरान ताकि रिलीफ उनको मिल सके। जेन्युइन वो लोग हैं जो इस लॉकडाउन की वजह से मुतासिर हुए हैं। इम्तियाज शेख साहब कोई बात कर लेंगे तो उसके बाद मैं आपके सवालात भी ले लूँगा। जी कोई सवाल आप करना चाहें तो माजूर। जी सर, जो है वो व्यापारी हजरात जो है पीटीआई से मिले रहनुमाओं से, उनका ये मुतालबा है कि जो ये बिजनेस है वो खोला जाए ताकि हम सर्वाइव कर सके और पीटीआई उनके साथ खड़ी है। तो सिंधु हुकूमत कब खोल रही है ये कारोबार? देखिए ये तमाम जो हमारे ट्रेडर्स हैं हमसे राब्ते में हैं, हमने इनसे मुलाकातें भी की हैं और एक बात हम बार बार कहते हैं कि सिंध हुकूमत ख़ास तौर पर ये चाहती है कि जो फैसला हो वो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी या NCOC जो एक बनाई हुई है
اس کے سطح پر ہو اور پورے ملک میں ایک جیسا ہو تاکہ کہیں سے کوئی دوسری آواز نہ آئے. لیکن آج ایک میٹنگ ہوئی تھی NCOC کی جس میں کچھ تجاویز جو ہیں وہ پیش کی گئی تھیں. تو یہ PTI کے دوست جو یہاں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ مارکیٹیں بھی کھول دو, ٹرانسپورٹ بھی کھول دو, سارا کچھ کھول دو, تو میں ان کے لیے عرض کروں کہ وہ ہمیں دھمکیاں دینے سے پہلے اگر پہلے وفاقی حکومت کو تھوڑا بتا دیں کہ انہوں نے جو تجویز دی ہے کہ مارکیٹ جو ہے وہ نہیں کھلنی چاہیے, جو مال ہیں وہ نہیں کھلنے چاہیے, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو بند کرنے کی تجویز NCOC کے سامنے رکھی گئی ہے. تو جو فیصلہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کرے گی, NCOC کرے گی, صوبوں کی مشاورت کے ساتھ ہم اس پر عمل کریں گے. لیکن جو ہمارے اس پورے ایشو کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ نہ کریں. یہ PTI کے دوست یہاں جب ہم نے کچھ ٹریڈرز کو وائلیشن پر گرفتار کیا اور FIR کاٹی تو وہ ان کے ساتھ ملنے بھی چلے گئے, بڑی شور مچایا. لیکن اسی دن پشاور میں کچھ لوگوں نے دکانیں کھولنے کی کوشش کی تو وہاں KPK کی حکومت نے, وہاں کی پولیس نے ان کے اوپر فائرنگ بھی کی. تو یہ جو کنٹروورشل کی قسم کی چیزیں کرتے ہیں, جو کنٹراڈکشن ہے ان کے بیانات میں, وہ نہیں ہونے چاہیے. میری ان سے گزارش ہے کہ اس وقت پورے ملک میں, پوری دنیا میں ایک سنگین صورتحال ہے. ہمیں اس موقع پر پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنی چاہیے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں دکانیں کھولنی چاہیے, کوئی بری بات نہیں, ان کو سمجھنا چاہیے, ان کو ڈیمانڈ کرنی چاہیے. لیکن یہ ڈیمانڈ ان کو پھر فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے بھی رکھنی چاہیے, ان کو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کے سامنے بھی رکھنی چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہاں تو ٹرانسپورٹ کھول لو لیکن بھلے کہ خیبر پختونخوا میں بند رہے, پنجاب میں بند رہے, یہاں بازار کھول لو لیکن باقی صوبوں میں بھلے بند رہے جہاں پر PTI کی حکومت ہے. تو یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ نہ کریں اس ایشو پر, اس مسئلے پر. اس قوم میں یکسانیت رہنے دیں, یکجہتی رہنے دیں, یہ بڑی مہربانی ہوگی. ایک ایک کر کے جی. دیکھیں, ایک تو یہ بات ہم بار بار کہہ چکے ہیں, میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں. وفاقی حکومت کے پاس اور صوبائی حکومت کے پاس جو وسائل ہوتے ہیں اس میں بہت فرق ہوتا ہے. ہمارے پاس اس وقت جو ہم نے بجٹ بنایا تھا وہ وفاقی حکومت کے جو اعلانات تھے, انہوں نے ہمیں جو کمٹمنٹ دی تھی جب انہوں نے اپنا بجٹ بنایا اس کے مطابق NFC کے تحت انہوں نے کہا. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARY News.tv اور دیکھیں